मौसम सख्त गर्म था। सावन की बरसात अभी शुरू नहीं हुई थी। ये अरब की फौज थी जो अरब की गर्मी की आदी थी और रेगिस्तान भी इनके लिए नया और तकलीफ दे नहीं था। लेकिन सिंध की गर्मी कुछ और किस्म की थी। कश्तियां सेसम के मुकाम पर पहुंच गईं। कुछ वक्फे से फौज भी पहुंच गए। मोहम्मद बिन कासिम ने वहां पड़ाव का हुक्म दिया। गर्मी जला रही थी, कश्तियों को भी वहीं रोक लिया गया। रात के वक्त बसरा से एक कासिद आया। वो खुश्की के रास्ते आया था। पहले दीबल गया, वहां से उसी रास्ते पर चल पड़ा जिस रास्ते पर फौज जा रही थी। आखिर सीसम के मुकाम पर मोहम्मद बिन कासिम तक पहुंचा। वो हुज्जाज बिन यूसुफ का पैगाम लाया था। आप देख रहे हैं डेली जमील सीरीज फातेह सिंध मोहम्मद बिन कासिम सीरीज की ये 23वीं एपिसोड है। हुज्जाज ने लिखा था, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुज्जाज बिन यूसुफ की तरफ से सालार मोहम्मद बिन कासिम के नाम। हमारे दिली इरादों का और हमारी हिम्मत का तकाजा ये है कि तुम्हें हर हाल में फतह और नुसरत हासिल हो और इंशाअल्लाह तुम फतह याब होकर वापस आओगे और अल्लाह तबारक व तआला के फजल करम से हमारे दीन का दुश्मन इस दुनिया में सजा पाएगा और अपने बुत के अजाब में हमेशा पड़ा रहेगा। ऐसा ख्याल कभी दिल में न लाना कि दुश्मन के हाथी, घोड़े, जरो जवाहरात और इसका तमाम मालो असबाब तुम्हारी मिल्कियत में आ जाएगा। इसकी बजाय क्या ये बेहतरीन नहीं कि तुम अपने रफीकों और तमाम मुजाहिदीन के साथ पुरमुसरत जिंदगी बसर करो। लालच नहीं रखोगे तो तुम्हारी जिंदगी पुरमुसरत होगी। तुम्हारा वसूल ये हो कि हर किसी की ताज़ीमो तकरीम करो और छोटे बड़े के साथ हुस्न सलूक से पेश आओ। दुश्मन के मुल्क पर फतह पाकर भी इस मुल्क के लोगों को ये यकीन दिलाओ कि ये मुल्क तुम्हारा है। जब कभी कोई कला फतह करो तो इसमें से जरूरियात की जो भी चीजें मिले वो अपने पास न रखा करो। ये सब अपने लश्कर पर और फौज को तैयार करने पर सर्फ करो। अगर कोई शख्स खाने पीने की चीजें ज्यादा रखता है तो इससे मत छीनो और इसको मत टोको। किसी शहर को फतह करो, वहाँ अशिया की कीमतें मुकर्रर कर दो। जो मालो असबाब खुसूसन गल्ला दीबल में पड़ा है वो फौज की रसद के तौर पर इस्तेमाल करो। ऐसा न हो कि वो दीबल में जखीरे के तौर पर पड़ा रहे और खराब हो जाए। जो शहर या खित्ता फतह कर लो, सबसे पहले उसको मजबूत करो और फिर देखो कि वहाँ के लोग बगैर खौफो खरास के मुतमईन जिंदगी बसर कर रहे हैं। मफतूहा इलाके के लोगों की दिलजोई करो और पूरी कोशिश करो कि वहाँ के किसान, दीगर पेशावर लोग और ताजिर आसूदा हाल हों और वहाँ की खेतियाँ वीरान न हो जाएं। अल्लाह तुम्हारे साथ है। 20 रजब 93 हिजरी 712 ईस्वी। हुज्जाज बिन यूसुफ ने इस खत में मोहम्मद बिन कासिम के हौसले को ताजगी बख्शी। उसने अपने सालारों और कमानदारों को बुलाकर ये खत पढ़कर सुनाया और कहा कि ये तमाम लश्कर को सुनाया जाए। 1-2 रोज कयाम करके मोहम्मद बिन कासिम नरून की तरफ रवाना हुआ। कश्तियाँ चल पड़ी। 7वें रोज ये लश्कर बल्हार के मुकाम पर पहुंचा। यहाँ पानी का मसला पैदा हो गया है। दरिया जिसमें कश्तियां जा रही थीं बहुत परे हो गया था और फौज का रास्ता खासा दूर चला गया था। पानी की किल्लत पैदा हो गई। घोड़े प्यास से बेचैन होते और हुनहुनाते थे। लश्कर की हालत भी दगरगू होने लगी। 1-2 रोज में पानी के जखीरे का आखिरी कतरा भी खत्म हो गया। सूरत ऐसी पैदा हो गई थी कि कूच नामुमकिन नजर आने लगा। मोहम्मद बिन कासिम ने दोपहर के वक्त जब जमीन और आसमान जल रहे थे तमाम लश्कर को इकट्ठा किया और कहा कि नमाज इस्तिस्का अदा की जाए। तमाम लश्कर के ब्लारू होकर सफ आरा हो गया। इमामत के फराइज मोहम्मद बिन कासिम ने अदा किए। तारीखों में लिखा है कि मोहम्मद बिन कासिम ने जब दुआ के लिए हाथ उठाए तो उसने रिक्कत आमेज दुआ मांगी। उसकी दुआ के अल्फाज तारीख में महफूज हैं जो इस तरह से हैं, ऐ अपने गुमराह और परेशान हाल बंदों को रास्ता दिखाने वाले, ऐ फरियादियों की फरियाद सुनने वाले, अपने उन अल्फाज बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के सदके हमारी फरियाद सुन ले। तारीख इस्लाम की इस कम सिन सालार पर ऐसे रिक्कत तारी हुई कि उससे आगे इसकी जुबान से कोई लफ्ज न निकला। मुजाहिदीन के लश्कर में सिस्कियां सुनाई दे रही थीं। मुतअद्दिद मुअर्रिखों ने लिखा है कि इसके थोड़ी ही देर बाद इस कदर मी बरसा कर एक सार समंदर की सूरत इख्तियार कर गया। तमाम लश्कर ने पानी जखीरा कर लिया। इससे अगले रोज मोहम्मद बिन कासिम ने नारून की तरफ कूच का हुक्म दे दिया। लश्कर नारून से थोड़ी ही दूर रह गया था कि एक शुतर सवार जो इसी इलाके का मुसाफिर होता था सामने से आता नजर आया। वो सीधा लश्कर के उस हिस्से में दाखिल हो गया जिस हिस्से में मोहम्मद बिन कासिम घोड़े पर सवार चला जा रहा था। वो मुसलमान जासूस था और नारून से आया था। क्या खबर लाए हो? मोहम्मद बिन कासिम ने उससे पूछा। सालारे आला, जासूस ने जवाब दिया। नारून का हाकिम सुंदर शमनी नारून से गैर हाजिर है। कहाँ चला गया? अरोड़, जासूस ने जवाब दिया। राजा दाहर के बुलावे पर गया है। शहर के लोग क्या कहते हैं? मोहम्मद बिन कासिम ने पूछा।
शहर के लोग नहीं लड़ेंगे, जासूस ने जवाब दिया, लेकिन उनके राजा ने नैरून की फौज के हाकिम को बदल डाला है। फौज शहर के लोगों को डराती फिर रही है कि मुसलमान शहर में दाखिल हो गए तो लूट मार करेंगे और बच्चों और खूबसूरत औरतों को अपने कब्जे में ले लेंगे और वो किसी घर में कुछ भी नहीं छोड़ेंगे, गल्ला भी इकट्ठा करके खुद खा लेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि फौज मुकाबला करेगी? मोहम्मद बिन कासिम ने कहा। हाँ सालारे आला, जासूस ने जवाब दिया, फौज मुकाबले के लिए तैयार है। मोहम्मद बिन कासिम ने पेशकदमी तेज करके नैरून शहर को मुहासरे में ले लिया और इस तरह के ऐलान शुरू कर दिए कि फौज ने कला हमारे हवाले न किया और हमने कला ले लिया तो किसी फौजी को जिंदा नहीं रहने दिया जाएगा। मौर्रख लिखते हैं कि नैरून के हाकिम सुंदर शमनी की अरोड़ में तलबी एक साजिश थी। राजा ताहिर ने इस इत्तला पर कि मुसलमान की फौज नैरून की तरफ बढ़ रही है, सुंदर शमनी को एक जरूरी काम के बहाने अरोड़ बुला लिया। पहले बयान किया जा चुका है कि नैरून के इस हाकिम ने राजा ताहिर को बताए बगैर हुज्जाज बिन यूसुफ की तरफ अपना वफ्द भेजकर दोस्ती का मुआहिदा कर लिया था और जिजिया की अदायगी कबूल कर ली थी। हुज्जाज ने इसे शहरियों के जानो माल की हिफाजत की जमानत दी थी। हुज्जाज बिन यूसुफ ने मोहम्मद बिन कासिम को ये पैगाम भेजा था कि वो जब नैरून पहुंचेगा तो इसे शहर के दरवाजे खुले हुए मिलेंगे, लेकिन मोहम्मद बिन कासिम के लिए शहर के दरवाजे बंद थे। इसके लिए ये फैसला करना मुश्किल हो गया कि मंजनीकों से शहर पर संगबारी करें या न करें। संगबारी से शहरियों को नुकसान पहुंचने का अंदेशा था। जासूस ने बताया था कि शहरी नहीं लड़ना चाहते, लेकिन फौज इन पर गालिब आने की कोशिश कर रही है। अरोड़ में राजा ताहिर ने सुंदर शमनी को वैसे ही रोका था। उसे तवक्को थी कि उसने नैरून में अपनी फौज का जो हाकिम सालार भेजा है वो मुसलमानों के मुहासरे को कामयाब नहीं होने देगा। एक सुबह राजा ताहिर ने सुंदर शमनी को बुलाया। पता चला कि सुंदर शमनी कमरे में नहीं है। उसे हर जगह तलाश किया गया लेकिन वो न मिला। वो मिलता भी कहाँ, उस वक्त वो अरोड़ से बहुत दूर पहुंच चुका था। इसके घोड़े की रफ्तार खासी तेज थी। उसके मुहाफिज भी अरोड़ से लापता थे। वो सब उसके साथ नैरून को जा रहे थे। सुंदर शमनी के मुहाफिज दरअसल अरब के मुसलमान थे जिन्हें शौबान सख्फी ने भेजा था। वो वहाँ की जुबान रवानी से बोलने लगे थे। हुआ यूं था कि आधी रात के लगभग मोहम्मद बिन कासिम के एक जासूस को मोहम्मद बिन कासिम के कहने पर अरोड़ भेजा गया था। उसे जुबानी सुंदर शमनी के लिए ये पैगाम दिया गया था कि नैरून में जो सूरत हाल पैदा हो गई है उसमें हम क्या करें। जासूस को अच्छी तरह समझा दिया गया था कि उसने सुंदर शमनी के साथ क्या बात करनी है। जब ये जासूस सुंदर शमनी के पास अरोड़ पहुंचा और उसे पैगाम दिया तो उस वक्त सुंदर शमनी को ख्याल आया कि राजा ताहिर ने उसे नैरून से दूर रखने के लिए अरोड़ में पाबंद कर रखा है। वो उसी वक्त उठा और निहायत खामोशी से अपने मुहाफिजों से कहा कि वो इस तरह अपने घोड़ों को बाहर लाएं कि किसी को शक ना हो। किसी को शक हो या नहीं, उन्हें अरोड़ से निकलना है और कम से कम वक्त में नैरून पहुंचना था। वो जब नैरून पहुंचे तो उस वक्त सूरज बहुत ऊपर जा चुका था। सुंदर शमनी मुहासरे में से गुजरकर शहर के एक दरवाजे पर आया। मुहासरा अभी खामोश था। मुसलमान फौज ने कोई कार्रवाई शुरू नहीं की थी। कई दिन गुजर गए थे। अपने हाकिम को देखकर अंदर की फौज ने दरवाजा खोल दिया। सुंदर शमनी ने दरवाजा बंद न करने दिया। उसने अपने एक मुहाफिज को मोहम्मद बिन कासिम की तरफ इस पैगाम के साथ भेजा कि आओ और शहर में दाखिल हो जाओ। फतूहुल बल्दान में लिखा है कि सुंदर शमनी ने मोहम्मद बिन कासिम का शाहाना इस्तकबाल किया, बेशकीमत तोहफे भी पेश किए और मुसलमान फौज को शहर में दाखिल करके ऐलान किया कि मुआहदे के मुताबिक नैरून के लोग मोहम्मद बिन कासिम के वफादार रहेंगे। ये खतरा नजर आ रहा था कि नैरून की फौज मसाहमत करेगी, लेकिन शहर के लोगों ने ऐसी पुरमुसरत और हंगामा खेज फिजा पैदा कर दी कि फौज कुछ भी न कर सकी। इस फौज के हाकिम ने यह जरूर सोच लिया होगा कि उसने कोई मसाहमत की तो मुसलमानों की फौज और खुद नैरून के शहर के लोग नैरून की फौज के एक सिपाही को जिंदा नहीं छोड़ेंगे। नैरून का हाथ से निकल जाना राजा ताहिर के लिए एक और चोट थी, लेकिन अब उसका रद्द-ए-अमल वैसा नहीं था जैसा अरमन बेला और दीबल की शिकस्त के बाद जाहिर हुआ था। महाराज, एक फौजी मुशीर ने कहा, अरबों को नैरून से आगे न बढ़ने दिया जाए। हमें हुक्म दे महाराज। एक और बोला, हम सुंदर शमनी को और उसके खानदान के बच्चे बच्चे को कत्ल करके उनके सर आपके कदमों में हाजिर कर देंगे। सुना है वो लड़का सा है। ताहिर के एक और फौजी हाकिम ने कहा, और ओछी चालें चलता है। अपने फैसले को बदलें, उसे अरोड़ तक नहीं पहुंचना चाहिए महाराज। एक और ने कहा,
ہم اسے نیرون میں ہی ختم کر سکتے ہیں۔ ہاں مہاراج، فوجی مشیر نے کہا، ہم نیرون کا محاصرہ کر لیتے ہیں، اس کی منجنیقیں ابھی دریا میں کشتیوں پر رکھی ہوئی ہیں۔ راجہ داہر کمرے میں اس طرح ٹہل رہا تھا کہ اس کے ہاتھ پیٹھ کے پیچھے اور سر ذرا سا جھکا ہوا تھا۔ جب کوئی اسے مشورہ دیتا تھا تو وہ ذرا رکتا اور ٹیڑھی آنکھ سے اسے دیکھ کر چل پڑتا تھا۔ ہر مشورے پر اس کے ہونٹوں پر تبسم سا آ جاتا تھا۔ وہاں جتنے بھی مشیر اور حاکم موجود تھے ان سب نے اپنے اپنے مشورے دے ڈالے۔ پھر داہر کے اس شاہانہ کمرے میں سکوت طاری ہو گیا۔ داہر کے قدموں کی ہلکی ہلکی آہٹ اس سکوت کو منتشر کرتی تھی۔ آخر داہر رک گیا۔ اس کا انداز یہ ہوا کرتا تھا کہ بولنے والے کی پوری بات چلتے چلتے بھی سن لیتا تھا، لیٹے لیٹے بھی سن لیتا تھا، لیکن جب وہ جواب میں بولتا تھا یا کوئی حکم نامہ جاری کرتا تھا تو وہ اپنی کرسی پر جا بیٹھتا تھا، تلوار اپنے سامنے رکھ لیتا، تلوار کا ہیروں سے مرصع دستہ اس کے ہاتھ میں ہوتا اور وہ اپنے چہرے پر ایسا باروک تاثر پیدا کر لیتا جیسے تمام تر ہندوستان پر اس کی حکمرانی ہو۔ اس وقت تمام درباری مکمل انہماک سے اس کے چہرے کی طرف دیکھنے لگتے تھے۔ یہ تمام مشورے سن کر وہ اپنے مخصوص انداز سے تخت کی 3 سیڑھیوں پر چڑھا بیٹھا اور اس نے سب پر نگاہ دوڑائی۔ وہ یہاں تک پہنچے گا، راجہ داہر نے مہاراجوں کے لہجے میں کہا، ہم اسے یہاں تک آنے دیں گے، لیکن وہ یہاں اپنی تلوار ہماری جوتیوں کے نیچے رکھنے کے لیے آئے گا۔ وہ کسی عربی ماں کا نادان بچہ اس وقت اپنے آپ کو جنگل کا شیر سمجھ رہا ہے۔ ہم اسے یہی بتا رہے ہیں کہ مورخ بالک، تو شیر ہے۔ راجہ داہر مسکرایا اور بولا، یہ شیر اروڑ کی دیواروں سے دور آ بیٹھے گا اور اپنے زخم چاٹے گا۔ کیا تم نہیں جانتے کہ سندھ کی دھرتی کا سپوت جے سینا اس کے راستے میں پہاڑ بن کر کھڑا ہے؟ برہمن آباد میں ایک عربی بیٹے اور ایک سندھی بیٹے کا مقابلہ ہوگا، پھر اس ملک میں ہندو مت رہے گا یا اسلام۔ یہ اپنے سینوں پر لکھ لو کہ ہم نے محمد بن قاسم کو اور اس کی فوج کو نہیں روکنا بلکہ ایک مذہب کو روکنا ہے، اور یہ وہ مذہب ہے جو تھوڑے سے عرصے میں دور دور تک پھیل گیا ہے۔ کیا تم جانتے ہو اس کی وجہ کیا ہے؟ اس نے بڑے مندر کے پنڈت کی طرف دیکھا جو وہاں موجود تھا۔ اس نے پنڈت سے کہا، رشی مہاراج انہیں بتائیں، اسلام اس لیے پھیل گیا ہے کہ اس کے مقابلے میں آنے والے مذہب سچے نہیں تھے۔ پنڈت نے کہا، ایک طرف آگ کو پوجنے والے ایرانی تھے، دوسری طرف صلیب کے پجاری عیسائی تھے۔ ان مذہبوں میں کوئی طاقت نہیں تھی۔ ہندو مت دیوتاؤں کا مذہب ہے، ہمارے دیوتا آگ برسا سکتے ہیں، پہاڑوں کو اٹھا کر جہاں چاہے لے کر جا سکتے ہیں، اپنے دشمنوں پر گرا سکتے ہیں۔ یہ مسلمان آگ اور صلیب کے پجاریوں کے دھوکے میں یہاں آ نکلے ہیں، اور ہمارا دھرم اور دھرم ہے جس پر ہماری عورتیں اپنا سب کچھ قربان کر دیتی ہیں۔ راجہ داہر نے کہا، اپنے دھرم اور اپنی دھرتی پر قربانی دینے والی عورتوں کو دیوتا دھرتی سے اٹھا کر آکاش پر لے جاتے ہیں اور انہیں اپنے سائے میں رکھتے ہیں۔ مہاراج کی جے ہو۔ ایک فوجی حاکم نے کہا، ہماری عورتیں اس وقت قربانی دیں گی جب ہم کٹ چکے ہوں گے۔ تم نہیں سمجھے میں کیا کہہ رہا ہوں؟ راجہ داہر نے کہا، ہماری جوان عورتیں اس جنگ میں شامل ہو چکی ہیں، تم نہیں سمجھے؟ پنڈت نے کہا، وہ نوجوان ہے، کیا نام لیتے ہو اس کا؟ ہاں، محمد بن قاسم۔ وہ تلوار کو اور لڑائی بڑھائی کو کھلونا اور کھیل سمجھ رہا ہے۔ وہ نہیں سمجھ سکا کہ وہ دیوتاؤں کی آگ سے کھیل رہا ہے۔ ہماری ایک خوبصورت لڑکی اس کے سامنے چلی گئی تو اس کے ہاتھ سے تلوار گر پڑے گی۔ کسی نادان بچے کو معمولی سا کھلونا دکھا دو تو وہ اپنا قیمتی کھلونا چھوڑ کر معمولی سے کھلونے کی طرف لپکا آئے گا۔ کیا ایسا نہیں ہوتا؟ لیکن ہمیں یہی حسین ہتھیار استعمال نہیں کرنا ہے۔ راجہ داہر نے کہا، ہم جب اسے کھلے میدان میں اپنے سامنے لائیں گے تو وہ اپنے سب داؤ پیچ بھول جائے گا، اور ہم اسے ایسی بری حالت میں لے آئیں گے کہ وہ ہمارے سامنے جھک کر کہے گا، مہاراج مجھے اپنی پناہ میں لے لو۔ راجہ داہر کی اس مجلس میں اس کا وزیر بدیمن نہیں تھا۔ بدیمن اسی محل کے ایک کمرے میں راجہ داہر کی بہن مائی رانی کو، جو داہر کی بیوی بھی تھی، لیے بیٹھا تھا۔ جس حسین حربے کا ذکر راجہ داہر کر رہا تھا اس کے استعمال کی تمام تر ذمہ داری بدیمن اور مائی رانی نے سنبھال رکھی تھی۔ تاریخ شاہد ہے کہ دو قوموں نے فریب کاری، عیاری اور انتہائی بے غیرتی کو تلوار سے زیادہ خطرناک ہتھیار بنایا ہے۔ ایک یہودی اور دوسرے ہندو۔ یہودی کبھی بھی کھلی جنگ میں مسلمانوں کے سامنے نہیں آئے۔ انہوں نے مسلمانوں کے خلاف ہمیشہ زمین دوز محاذ آرائی جاری رکھی، اور اس زمین دوز جنگ میں انہوں نے 2 ہتھیار استعمال کیے، ایک زر و جواہرات
اور دوسرا انتہائی حسین اور تربیت یافتہ لڑکیاں۔ ہندو کی تاریخ بھی بے حیائی، بے غیرتی اور جنسیت سے بھری پڑی ہے۔ انہوں نے مسلمانوں سے شکست کھائی تو تحفوں کے طور پر اپنی بیٹیاں دے دیں اور ان بیٹیوں کے ذریعے اسلامی سلطنتوں کی جڑیں کھوکھلی کر دیں۔ اس کی سب سے بڑی اور عبرتناک مثال مغل شہنشاہ اکبر کی ہے، جسے ہندو آج تک مغل اعظم کہتے ہیں۔ ہندوؤں نے اس کا حرم اپنی انتہائی اور بے حد عیار لڑکیوں سے بھر دیا تھا۔ ہندوستان کی اس طلسماتی ہوس نے اس مسلمان بادشاہتوں کو اس حد تک گمراہ کر دیا تھا کہ اس نے دین الہی کے نام سے اسلام کا چہرہ ہی مسخ کر دیا تھا۔ جو قوم اپنی بہو بیٹی کو خواہ وہ سہاگ کی ایک ہی رات گزار کر بیوہ ہو جائے اپنے ہاتھوں چتا پر کھڑا کر کے زندہ جلا دیتی ہے، اس کے لیے یہ حربہ معمولی نہیں کہ دشمن کو کمزور کرنے کے لیے بیٹیوں کو استعمال کرے۔ یہ ان کے گھر میں شامل ہے۔ ان کے پنڈت چانکیہ کی تحریر ارتھ شاستر کے عنوان سے آج بھی ہندو اور ان کے لیڈر عقیدت مندی سے پڑھتے ہیں۔ یہ کتاب اس وقت سے صدیوں پہلے لکھی گئی ہے جب محمد بن قاسم اسلام کا پرچم لیے ہندو مت کے لیے ایک عظیم چیلنج بن کر سندھ کے ساحل پر اترا تھا۔ مورخ شہادت پیش کرتے ہیں کہ راجہ داہر اپنے پنڈت چانکیہ کا اتنا معتقد تھا کہ اسے پیغمبری کا درجہ دیتا تھا۔ محمد بن قاسم کا استقبال نیرون والوں نے یوں کیا تھا جیسے کوئی اوتار زمین پر اتر آیا ہو۔ اس نے وہاں کے حاکم سندر کو خود مختاری عطا کر دی، لیکن کتبال اپنا مقرر کیا جس کا نام زحلی بصری تھا۔ پھر اس شہر کے انتظامات کے متعلق احکام جاری کیے اور ان شہر میں جس پہلی تعمیر کا سنگ بنیاد رکھا وہ ایک مسجد تھی۔ آج یہ کہنا مشکل ہے کہ حیدرآباد میں وہ کون سی قدیم مسجد ہے جس کی بنیاد کھودنے کے لیے پہلے کدال محمد بن قاسم نے بسم اللہ پڑھ کر اپنے ہاتھوں چلائی تھی۔ محمد بن قاسم فوراً ہی پیش قدمی نہیں کر سکتا تھا۔ حجاج بن یوسف کی ہدایات کے مطابق پیش قدمی سے پہلے یہ ضروری تھا کہ رصد اور کمک کے راستوں کو محفوظ کیا جائے۔ محمد بن قاسم اچھی طرح سمجھتا تھا کہ راجہ طاہر کی یہ کوشش ہے کہ عرب فوج کے رصد اور کمک کا راستہ زیادہ سے زیادہ لمبا ہو جائے تاکہ عربی فوج اس کی حفاظت کا مستحکم انتظام نہ کر سکے۔ راستوں کی حفاظت کے انتظامات کے علاوہ جاسوسوں کو آگے بھیجنا بھی ایک پیچیدہ کام تھا۔ عربی فوج جوں جوں سندھ کے اندر جاتی جا رہی تھی جاسوسوں کا کام مشکل ہوتا جا رہا تھا۔ اب ضرورت یہ تھی کہ عربی جاسوسوں کے ساتھ مقامی جاسوس بھی رکھے جائیں۔ حجاج بن یوسف کی تمام تر توجہ اور سرگرمیوں کا مرکز سندھ بن گیا تھا۔ باقاعدگی سے کمک بھیج رہا تھا۔ اس کے لیے دیبل بڑا ہی کارآمد اڈا بن گیا۔ زیادہ تر کمک اور جنگی سامان سمندر کے راستے آتا تھا۔ محمد بن قاسم نے ایک کام اور کیا۔ نارون کی فوج نے بغیر لڑے شہر اس کے حوالے کر دیا تھا۔ اس فوج کا جو حاکم تھا وہ اپنے 3-4 جونیئر کمانڈروں کے ساتھ معلوم نہیں کس وقت نارون سے بھاگ گیا تھا۔ محمد بن قاسم کو یہ بتایا گیا تھا کہ نارون کی فوج لڑنے کے لیے تیار تھی اور یہ بھی کہ یہ فوج اس حد تک تیار تھی کہ نارون کے حاکم کا حکم نہیں مانیں گی، لیکن نارون کے حاکم نے دروازے کھلوا دیے اور شہریوں نے بھی اعلان کر دیا کہ وہ نہ خود لڑیں گے نہ فوج کو لڑنے دیں گے۔ ان اطلاعات سے محمد بن قاسم نے یہ تاثر لیا تھا کہ یہ فوج کسی بھی وقت خطرہ بن سکتی ہے۔ اس خطرے کے پیش نظر اس نے نارون کی فوج ایک میدان میں اکٹھا کی اور ایک ترجمان کے ذریعے اس فوج سے خطاب کیا: ملک ہند کے سپاہیوں، تمہارے دلوں میں اب بھی یہ خوف موجود ہوگا کہ ہم تم سب کو قتل کر دیں گے۔ ہونا یہی چاہیے تھا۔ یہی دستور چلا آ رہا ہے کہ جس ملک کو فتح کرو اس کی فوج کو زندہ نہ رہنے دو، لیکن یہ دستور ان فاتحین کا ہوتا ہے جو ملک کو فتح کرنے کے لیے آتے ہیں۔ یہ مفتوحہ فوج کو اس لیے ختم کر دیتے ہیں کہ ان کے لیے کوئی خطرہ باقی نہ رہے۔ ہم ملک گیری اور بادشاہی کے لیے نہیں آئے ہیں، ہم اللہ کا ایک پیغام لے کر آئے ہیں، لیکن ہم یہ پیغام جو ایک عقیدہ ہے اور ایک سچا مذہب ہے تم پر اس لیے مسلط نہیں کریں گے کہ تم نے ہمارے آگے ہتھیار ڈالے ہیں۔ ہمارے ہاتھوں وہ قتل ہوتے ہیں جو ہمارے خلاف ہتھیار اٹھاتے ہیں۔ ہم تمہیں معاف کرتے ہیں اور اس کے ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہمارے مذہب کو دیکھو، اگر تمہیں اس میں صحیح راستہ نظر آتا ہے تو اسے اختیار کر لو، اور یہ بھی سوچو کہ تمہارے جو بت اور جو مورتیاں ہیں اس شہر میں داخل ہونے سے نہیں روک سکیں، وہ تمہاری کیا مدد کر سکتی ہیں؟ وہ تو اپنے اوپر سے ایک مکھی بھی نہیں اڑا سکتی۔ یہ سب انسانوں کے بنائے ہوئے خدا ہیں۔ عبادت کے لائق صرف ایک خدا ہے جس نے انسانوں کو بنایا ہے۔ فاتح سندھ محمد بن قاسم سیریز کا سلسلہ جاری ہے۔ اس سے آگے کیا ہوا وہ آپ کو اگلی ایپیسوڈ میں بتائیں گے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔